जाएगा। ये जरा बताइएगा देखने वालों को कि दिवालियापन किसको कहते हैं, अगर मुल्क दिवालिया हो जाए तो उसका नुकसान क्या होता है और मुल्क दिवालिया होता किस तरह से है? बड़ा सिंपल सी चीज है ना यार। आपकी जेब में पैसे नहीं है लेकिन बहुत सारे जो है पेमेंट आपकी ड्यू हो रही है। आप खरीदो फरोख्त भी इसी तरीके से कर रहे हैं। आप BMW कार भी मंगा रहे हैं, आप मर्सिडीज कार भी मंगा रहे हो। जय हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में। आपको उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ हैं। दोस्तों जैसा कि आपने सुना कि पाकिस्तान के अब दिवालिया होने के बहुत करीब पहुंच चुका है, क्योंकि कहीं न कहीं आज पाकिस्तान के इकोनॉमिस्ट ने इतनी भयंकर वाली राय दे दी है पाकिस्तान को कि आप राजनीति छोड़ के पाकिस्तान की जो अर्थव्यवस्था है उसकी ओर ध्यान दे दो। आप इस डिबेट में भी देखोगे ये अर्थशास्त्री कितनी कोशिश कर रहा है कि आप राजनीति से परे होकर पाकिस्तान के बारे में सोचना शुरू कर दो, क्योंकि कहीं ना कहीं पाकिस्तान आज एक बहुत बड़े गड्ढे की तरफ जा रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आ चुकी है उसका कोई इलाज हो ही नहीं रहा है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट है उसमें भी कोई तालमेल नहीं बैठ रहा है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों ये जरा बताइएगा देखने वालों को कि दिवालियापन किसको कहते हैं, अगर मुल्क दिवालिया हो जाए तो उसका नुकसान क्या होता है और मुल्क दिवालिया होता किस तरह से है? बड़ा सिंपल सी चीज है ना यार। आपकी जेब में पैसे नहीं है लेकिन बहुत सारे जो है पेमेंट आपकी ड्यू हो रही है। आप खरीदो फरोख्त भी इसी तरीके से कर रहे हैं। BMW कार भी मंगा रहे हैं, आप मर्सिडीज कार भी मंगा रहे होते हैं। कुत्ते बिल्ली के खाने और शैम्पू भी बाहर से आ रहे हैं, चॉकलेट भी आ रहे हैं, मोबाइल फोन भी $2 बिलियन का तो मोबाइल फोन हम अभी 10 महीने में हमने इंपोर्ट कर लिया। तो जब इस तरीके से आप शाह खर्च भी रहेंगे, जेब में पैसे नहीं है तो फिर क्या आएगा? जब जेब से पैसे खत्म हो जाएंगे तो फिर क्या करेंगे? आपके पास तो कोई पैसा नहीं होगा कि आप दवाएं इंपोर्ट कर सकें, आप पेट्रोल इंपोर्ट कर सकें, खुर्दनी तेल इंपोर्ट कर सकें, कारखाने के लिए चलाने के लिए रॉ मटेरियल इंपोर्ट कर सकें, ना कोई एनर्जी इंपोर्ट कर सकेंगे। पैसे नहीं है। आप डेट की पेमेंट कैसे करेंगे? जेब में पैसे नहीं है। इसको कहते हैं दिवालिया हो जाना। और फिर जब कोई मुल्क, अल्लाह ना करे कि हम उस स्टेज पे पहुंचे, अभी हम श्रीलंका के करीब नहीं है, लेकिन एक एक दिन की पॉलिसी इन एक्शन हमें 2-2, 4-4 कदम श्रीलंका के टाइप के क्राइसिस की तरफ लेके जा रही है। अभी हम नहीं पहुंचे हैं वहां पर, हमें बचना चाहिए वहां से। जिस दिन आपकी जेब में पैसे खत्म हो जाएंगे, आपकी देखना, आप रशनिंग होगी, पेट्रोल आपको नहीं मिलेगा। लंबी लंबी 4-4, 5-5 मील की कतारें लगी हुई सुबह पेट्रोल के लिए पेट्रोल स्टेशन पे, क्योंकि पेट्रोल कम हो जाएगा। आप कम इंपोर्ट करेंगे, डॉलर आपकी जेब में नहीं है। खुर्दनी तेल नहीं मिलेगा खाने के लिए आपको, आप डालडा में तो गुजारा करें। इसी तरीके से डालडा के लिए अगर कोई बाहर से इंपोर्ट कर रहा है तो उसके कोई चीज आप बाहर से इंपोर्ट नहीं कर सकते। आपका PI का जहाज जो है वो नहीं उड़ेगा, क्योंकि जहां आप जाएंगे उसकी लैंडिंग जो वो है चार्जेस हैं, वो उसको कैश लेके जाना पड़ेगा PI के पायलट को। जब वहां जहाज लैंड करते ही उसका कैश उसकी पेमेंट करेगा वहां पर। आप कोई चीज इंपोर्ट नहीं कर पाएंगे, आपकी इंडस्ट्री तबाह हो जाएगी, लोगों मुल्क में अफरा तफरी मच जाएगा। श्रीलंका तो छोटा सा मुल्क है, पाकिस्तान से 10 गुना कम उसकी आबादी है। तो जब वहां पर यह क्राइसिस हुआ है तो आप सोचें कि अगर यही चीज हमारे इन एक्शन की वजह से हम उस क्राइसिस पे पहुंचते हैं तो पाकिस्तान तो 220 मुल्कों की आबादी वाला मुल्क है, क्या क़यामत उठेगी यहाँ पर। इसलिए मैं कहता हूं कि बचे उस दिन से। वे बार बार इस मुल्क का सोचे, इस मुल्क का सोचे, अपनी जात के लिए ना सोचे, अपने इक़्तिदार के लिए ना सोचे, अपनी भलाई के लिए नहीं सोचे, पाकिस्तान की भलाई के लिए, पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की भलाई का सोचे। एक्सट्रीम नेचर ऑफ पोलराइजेशन है इस मुल्क में कि इस वक्त किसी का ध्यान जो है वो मुल्क की मईशत की तरफ नहीं है। लोग जो है सिर्फ अभी यही सोच रहे हैं कि कल क्या होगा, शाम को क्या होगा, दोपहर में क्या होगा। तो जब इस तरीके का माहौल हो जाए कि हर 2-2, 3-3 घंटे के बाद लोगों की एक्सपेक्टेशन है कि पता नहीं क्या होने वाला है, तो ऐसे माहौल में कोई भी पॉलिसी नहीं बन सकती है, ना इम्प्लीमेंट हो सकती है। मैं इसीलिए कहता हूं कि बार बार कहता हूं
کہ اس وقت جو ہمارا ماحول ہے اس میں اگر آپ بیسٹ آف دی بیسٹ برین کو، دنیا کے بیسٹ آف دی بیسٹ برین کو آپ لا کر بٹھا دیں یہاں پر اور کہیں کہ جی ہمیں اس معاشی گرداب سے نکالیں، وہ بھی سرنڈر کر دے گا. دیکھو اکانومسٹ جو ہوتے ہیں کوئی جادوگر تو نہیں ہوتے ہیں، یا ان کے ہاتھ میں کوئی جادو کی چھڑی تو نہیں ہوتی ہے کہ یہ گھمایا اور سب چیز ٹھیک ہو گئی ہے. جیسے میں کہتا ہوں کہ چیزوں کو خراب ہونے میں بہت وقت لگتا ہے اور بہتر ہونے میں بھی وقت لگتا ہے. ہمارا جو جس طریقے سے لوگ پاکستان کی معیشت کے بارے میں باتیں کرتے ہیں، مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ ہم اتنے زیادہ اس رو میں بہہ گئے ہیں کہ ہم نے دماغ سے سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت بھی ختم ہو گئی ہے. ایک چیز آپ دیکھیں گے کہ ہر شخص کہہ رہا ہے وہ تباہ ہو گئی ہے معیشت، وہ تباہ ہو گئی ہے معیشت. یار خدا کے واسطے کوئی نمبر تو دیکھو نا. ابھی تو وہ حکومت نہیں ہے پچھلے والی، صحیح. اب جو نمبر آ رہے ہیں وہ نمبر دیکھو جو ان کے دور کی نمبر ہے. آپ کے انڈسٹریز جو ہے مارچ کے مہینے میں 27% سے گرو کیا، 27% مارچ اوور مارچ، اور اب تک جولائی مارچ میں اس 9 مہینے میں یہ 10.4% گرو کیا ہے. یہ تو وہ پیریڈ ہے جب 60s میں کہ دہائی میں جب ایوب خان کے زمانے میں جس کو کہتے تھے ڈیکیڈ آف 60s دی گولڈن پیریڈ آف پاکستان اکنامک ہسٹری، اس وقت بھی یہ 10% سے گرو کر رہا تھا. تو یہ 10% سے انڈسٹری گرو کر رہی ہے. آپ کی پرائیویٹ سیکٹر ٹو کریڈٹ ٹو جی ڈی پی ریشو 12 سال میں سب سے زیادہ ہے. آپ کے ایکسپورٹس دیکھیں اب تک 10 مہینے میں $29 بلین ہو چکا ہے. یہ تو آپ کو 32-33 بلین ڈالر کا ایکسپورٹ ہوگا اس سال. 2 مہینے ابھی اور رہتے ہیں. تو یہ تو پاکستان کی تاریخ میں تک کبھی ایکسپورٹ نہیں ہوا ہے. اسی طریقے سے ریمیٹنس جو ہے یہ بھی 31-32 بلین ڈالر کے قریب آپ کا ریمیٹنس ہوگا جو کبھی بھی پاکستان میں نہیں ہوا ہے. اسی طریقے سے آپ کی جو جی ڈی پی گروتھ ریٹ ہے، آج نوٹ کر لیں میری بات کو، یہ 5.5% پلس ہوگا. یہ اچھا لاسٹ ایئر یہ 5.7% تھا. اس سال میں کہتا رہا ہوں ہمیشہ کہ یہ 5% کے قریب گروتھ ہوگا. اب میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ دس ول بی 5.5% پلس، اس اوپر بھی ہو سکتا ہے. تو یار کس چیز کے ہم کہتے ہیں کہ معیشت بہت خراب ہو گئی، ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب ایشو جو ہے، اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب معیشت کو صحیح چلا رہے تھے. پھر دیکھو بات یہ ہے نا کہ ٹرین پٹری پہ چڑھی ہوئی تھی اور وہ ٹرین ٹھیک ہے اپنی اسپیڈ کو مومنٹم پکڑ رہی تھی. لوگ ڈس ایگری کر سکتے ہیں کہ نہیں وہ 40 کلومیٹر کے اسپیڈ سے چل رہی تھی، نہیں وہ 30 کلومیٹر کے اسپیڈ سے ٹرین آگے جا رہی تھی، یا 10 کلومیٹر کے اسپیڈ سے آگے جا رہی تھی، لیکن وہ آگے جا رہی تھی. ہم تو ٹرین ڈریل ہو گیا، پٹری سے اتر گئے ہیں. ہمارا ایشو جو تھا وہ صرف اور صرف ڈالر کا ہے، صرف اور صرف ڈالر. ٹھیک ہے، ڈالر کی کمی ہے ہمارے یہاں پر کیونکہ امپورٹ بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے، بے تحاشا بڑھ رہا ہے امپورٹ ہمارے یہاں پر. پچھلی حکومت میں بھی اس طریقے سے کنٹرول نہیں کر سکی امپورٹ کو، حالانکہ میں 3.5 سال بولتا رہا. یہاں تو کوئی ہے ہی نہیں دیکھنے والا، سننے والا کچھ بھی نہیں ہے. ڈالر ڈاکٹر صاحب 193 پہ ڈالر چلا گیا ہے، کیا یہ واقعی 200 کراس کر سکتا ہے، 200 تک جا سکتا ہے؟ دیکھو میں کبھی بھی ایکسچینج ریٹ کو فور کاسٹ نہیں کرتا ہوں، ورنہ میں اس وقت دنیا کے سب سے امیر ترین لوگوں میں سے شامل ہوتا اگر میں اتنا فور کاسٹ کر سکتا ایکسچینج ریٹ کو. تو یہ میں کام کبھی بھی نہیں کرتا ہوں، نہ کسی کو مشورہ دوں گا کہ وہ. لیکن لوگ مارکیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے، کوئی آرٹیکل لکھوا دیتا ہے کسی اچھے سے اخبار میں کہ یہ تو 200 ہونے والا ہے. بات یہ ہے کہ لوگ اس وقت ملک میں نروسنس ہے. دیر از نو پالیسی ڈائریکشن. کیا اکنامک پالیسی ہے کسی کو پتہ نہیں ہے. تو اتنی انسرٹن سچویشن میں لوگ اپنے آپ کو ہیج کرنے کے لیے وہ ڈالر خرید رہے ہیں، روپیہ دے کر ڈالر خرید رہے ہیں، جس کی وجہ سے ڈالر کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے، ڈالر کی پرائس بڑھ رہی ہے اور روپے کی پرائس گر رہی ہے. دیکھو یہ بہت ہی خطرناک ایلیمنٹ ہوتا ہے. جب یوکرین اور رشیا کے کرائسس شروع ہوا 24